जी डॉक्टर अनुशे, आपने बुलाया? पलवशा ने लास्ट फाइल भी नर्स को पकड़ा दी थी, जो वहाँ से चली गई थी, इन दोनों को अकेला छोड़कर। लड़की, अब मुंह मत बनाना। 15 मिनट की ब्रेक में 15 मिनट तो तुम्हें मनाते हुए लग जाने। सीरियसली, ये सुबह सोचना चाहिए था ना, जब बॉस बनी हुई थी। मगर वो सामने सीट पर बैठने लगी थी जब अनुशे ने उसे अपने गले से लगाया था। तुम्हें पता है मैं जिस मूड में आई थी? इंटर्न्स की हरकतें कुछ खासी अच्छी नहीं थी। आई कैन अंडरस्टैंड। वो दोनों दोस्त कुछ पल और ऐसे ही गले लगे रहे थे। ताहिन कैसी है? कुछ बेहतरी नहीं? वो यही एडमिट है। आई एम सॉरी। उसने अपनी वेन काटने की कोशिश की थी। या अल्लाह, अनुशे के हाथों से चाय का कप गिर गया था। वो कहाँ है? वो जाहिल औरत। उसे मैंने समझाया भी था, मर्द जात पर भरोसे की सजा कभी खुद को नहीं देनी चाहिए। वो जिस तरह से उठी थी, उसकी कुर्सी पीछे फर्श पर गिर गई थी। अनुशे की लाउड वॉइस से उन्हें काफी सर्व करने वाला वार्ड बॉय भी पीछे हट गया था। अनुशे, किस रूम में है वो? अभी भी इमरजेंसी। व्हाट? और तुमने बताया नहीं? सुबह भी तुम। वो अपनी दोस्त पर बरस पड़ी थी। अनुशे ने इन दोनों दोस्तों से फ्रेंड जैसा नहीं, बहनों जैसा रिश्ता बनाया हुआ था। कॉलेज के दिनों से वो तीनों साथ साथ रही थी। तुमसे ही सीखा है अनुशे, पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को अलग रखने का। तुम उससे मिलने जा सकती हो और तुम साथ चलो। मैं राउंड पर जा रही हूँ अभी। टेक केयर। उनके हाथ हवा में ही मोहलिक रह गए थे। दोस्त पहलू से उठकर चली गई थी इसी दरवाजे से। वो हाथ मुट्ठी की सूरत बंद हुआ था ताहिन की हरकत का सोचकर। तुम वापस कब जा रहे हो? कौन, मैं? अरे अभी तो आया हूँ, अभी तो एंजॉय करूंगा मैं यहाँ। तुझे शर्म नहीं आती? वापस जा, अपना दफ्तर वगैरह देख देख। क्या वेला बैठा रहता? सोफे से वहाब की टांगे नीचे फेंक कर उस जगह वो खुद बैठ गए थे। ओए, इतनी भी क्या जल्दी है? तेरे अपार्टमेंट में आए एक दिन हुआ यार, तू मुझे इटली से बाहर निकालने पर तुल गया। वहाब ने अब की टांगी फहाश पर रख ली थी। क्योंकि तुम वापस पाकिस्तान जाओगे तो ही किसी बहाने से तुम्हारे पास आऊंगा। सीरियसली, तुमने क्यों मेरे पास आना? जहाँ तक मुझे याद है मैंने तुम्हें कोई दावत नहीं दी। और फहाद इस बार पूरी तरह वहाब को सोफे से नीचे फेंक दिया था। यू मिस्टर वहाब, तुम आज ही वापस जा रहे हो? मेरी परसों की टिकट है। किसी को शक ना हो, इसीलिए तुम्हारे जाने के बाद मैं यहाँ सब से कहूँगा कि तुम्हें मेरी ज़रूरत है। फहाश ने अपनी टिकट सामने रखकर वहाब को मुकम्मल हैरत ज़दा छोड़ दिया था। वो द हेल फहाज, पाकिस्तान की टिकट भी करवा ली? मगर क्यों? तुम्हारी यूनिवर्सिटी की क्लासेस का क्या? तुम्हें यहाँ इतनी बड़ी पोस्ट मिली है इडियट, इतना सब क्यों? फहाज जवाब दिए बगैर किचन में गए थे। कुछ पल में वो चाय बनाकर ले आए थे। दोनों मग उन्होंने वहां रखे थे और अब वहाब साहब बहुत खामोशी से उन टिकट को देख रहे थे। अब समझ आई कि क्यों तुम इतना रिस्क ले रहे हो, मगर तुम कामयाब नहीं हो सकते फहाज। कुछ साल पहले की बात और थी, अब तुम्हारे बच्चे बड़े हो गए हैं और वो डॉक्टर, उनकी भी जवान बेटी है। मत करो इसे। तुम तो आगे ही मुजरिम हो अपने बच्चों के सामने, अपनी बीवी के सामने। सभी तुम्हें जालिम समझते आए हैं। तुमने बहुत कुर्बानियां दी हैं फहाज। मैं नहीं चाहता तुम्हारी कुर्बानियां रायगा जाए। सिर्फ एक दिल लगी के पीछे प्लीज। फहाज साहब जो इतना एक्साइटेड थे, वहां की बातों ने उनकी एक्साइटमेंट हवा में ही उड़ा दी थी। और वो लम्हा था कि जिस लम्हे हमेशा की तरह फहाज ने अपनी नहीं अपनों के बच्चों की खुशियों को सामने रखी थी। मगर के आगे वो सब बातें रखना चाहते थे, बताना चाहते थे, मगर सुनने वाला कोई न था, समझने वाला कोई न था। और वो जर्द आ भर कर चुप हुए थे। टिकट उठाकर टुकड़े टुकड़े कर दी थी उन्होंने। डेट्स माय बॉय, मुझे यही उम्मीद थी फहाज। यकीन जानो अभी उम्र नहीं रही, मगर इस वक्त तो तुम ही मुझे इनकरेज कर रहे थे। अब क्या हुआ? मैंने हालात देखे हैं, जज्बात देखे हैं, बच्चों के ख्यालात देखे हैं। आई एम सॉरी टू यू, पर अब ये उम्र हमारी खुशियों की नहीं, बच्चों की खुशियों की है। मैं अभी आया। फहाद साहब से और कुछ भी नहीं सुना जा रहा था। वो एक्सक्यूज करके आगे थे अपने कमरे में। गुड बाय डॉक्टर अनुशे। उन्होंने सरगोशी की थी खुद को शीशे में देखकर। मैं भी था मरकज़े निगाह और राहत जान कभी को के सूख गया हूँ, मगर गुलाब तो हूँ।
डॉक्टर अनुशे। नीचे वहाब साहब ने फहाज के मोबाइल के कॉन्टेक्ट लिस्ट में सर्च करने की कोशिश की थी और अनुशे का नंबर अपने मोबाइल में सेव कर लिया था, फहाज के मोबाइल से डिलीट करके। डॉक्टर अनुशा। वहाब की आंखों में एक अलग चमक उठी थी। कुछ देर में भी वो फहाज के अपार्टमेंट से चले गए थे। पाकिस्तान। जी तो चाहता है तुम्हें अपने हाथों से मार दूं मैं। वो रूम में आते ही रिपोर्ट चार्ट रीड करने लगी थी। हेलो ब्यूटीफुल डॉक्टर अनुशे। ताहिन ग्रीटिंग भी इग्नोर कर दी थी और कुछ देर बाद पलवशा भी आ गई थी। अनुशे फिर भी ताहिन के डॉक्टर्स और वहाँ ड्यूटी पर मौजूद नर्स को उसने स्पेशल वार्निंग दी थी। यार ये मुझे कुछ ज्यादा ही फ्रस्ट्रेट लग रही है। मैंने सोचा था वहाँ कोई यंग हैंडसम इटालियन काबू कर लिया होगा। हा हा हा, इसने इसे भी भगा दिया होगा, लिखवा लो। वो दोनों अनुशे को टीस कर रही थी। जब वो फारिग होकर ताहिन के बेड के पास बैठ गई थी इत्मीनान से, उसने कहा कुछ नहीं, बस अपनी दोस्त का बैंडेज लगा हाथ अपने हाथ में ले लिया था। काफी मिनट्स वो संजीदा रही। दूसरी साइड पर पलवशा भी हंसते हंसते खामोश हो गई थी। इन दोनों को नजर आ रही थी अनुशे की खामोशी में गहरी सोच जो वो सोच रही थी। कुछ मिनट तो वहाँ खामोश रही थी अनुशे के बोलने से पहले। तुम दोनों को याद है हम मेडिकल के फर्स्ट सेमेस्टर में जब इंटर हुए थे तो क्या वादा लिया था कि किसी मर्द के पीछे हम अपना आप नहीं गंवाएंगे, ना कभी खुद को कोई नुकसान पहुंचाएंगे। ऐसा वादा हमने क्यों किया था ताहिन? ताहिन की आंखें उठी और फिर झुकी थी क्योंकि हॉस्टल की एक लड़की ने सुसाइड करने की कोशिश की थी किसी के पीछे, और हम तीनों ने पहले तो उसकी खूब क्लास ली थी, फिर वापस अपने ड्रोम में आकर हमने एक दूसरे से वादा किया था। पलवशा ने ताहिन की बात मुकम्मल करते हुए कहा। ताहिन, जब एहलाम ने बेवफाई की थी मैंने खुद को उस रिश्ते से अलहदा कर लिया था, क्योंकि अगर मैं इस झूठे रिश्ते में इस फरेबी के साथ बंधी रहती तो शायद मैं भी वही करती जो तुमने किया। ताहिन के हाथ को अपनी उंगलियों से सहलाते हुए उसने उसकी आंखों में देखा था। मर्द की मोहब्बत में फिदा होना एक अलग बात है। मर्द की बेवफाई में हाथ काटने वाली औरत कमजोर ही नहीं, बुज़दिल भी होती है। वो शख्स किसी काबिल नहीं जो अपनी बीवी की कदर, उसकी इज्जत ना कर सके। सदमों से लोग मर नहीं जाते। तुम्हारे सामने है मिसाल मेरी। गुड नाइट नसीमा बी, आप चले जाएं। बेटा मैं डिनर लगा दूं? नहीं, मेरा दिल नहीं है। अनुशे बैग सोफे पर रखकर अपने रूम में चली गई थी और मुलाजिम सर्वेंट क्वार्टर्स में। पूरा घर खाली था, कोई भी नहीं था वहाँ, और उसे ज्यादा फर्क भी नहीं पड़ा इस वक्त। वो खुद भी लेट आई थी हॉस्पिटल से। सीधा अपने रूम में जाने के बाद अपने कबर्ड से उसने नाइट गाउन निकाला था और फ्रेश होने बाथरूम में चली गई थी। आज का दिन बहुत स्ट्रेसफुल था। वो जाहिर नहीं करना चाहती थी कि अपने दोस्त को रोते हुए चुप करवाते हुए उसे जो अजियत मिल रही थी उस वक्त। वो इस रूम से वापस आ गई थी और हॉस्पिटल में हर मरीज की फाइल चेक करने के बाद वो वापस घर लौटी थी। अपनी दोस्त की वो बातें उसे भुलाए नहीं भूल रही थी जो आज कही थी ताहिन। मुझको ख्वाहिश की ढूंढने की ना थी, मुझ में खोया रहा खुदा मेरा। तुम्हें एलान के धोखे के बाद अपना आप बदसूरत नहीं लगा था अनुशे? क्यों? मुझे लग रहा है मेरा शोहर मेरे होते हुए किसी और औरत की तरफ मुतवज्जा हुआ है। मुझे अपना वजूद बदसूरत लग रहा है। मुझे घिन आ रही है खुद से। मुझे कमी नजर आ रही है खुद में। गाउन की नोट बंद करने से पहले वो शीशे के आगे रुक गई थी और खुद को उसने शीशे में देखा था। इस उम्र में भी उसने खुद को इतना मेंटेन रखा हुआ था कि वो अपनी उम्र जितनी नहीं लगती थी। आज वो अपने वजूद को इस शीशे में निहार रही थी। तलाक के कितने साल तक तो उसने बंद कर दिया था शीशा देखना। वो इस कदर कॉम्प्लेक्स का शिकार हो गई थी, मगर ये बातें आज तक कैद रही उसके दिल में। गाउन की नोट बंद करने के बाद वो बालकनी में चली गई और हाथ में उसका वो सिगार। जरूरी नहीं जीने के लिए औरत को किसी मर्द के साथ की उसके सहारे की जरूरत हो। जीने के लिए सिर्फ हिम्मत काफी है। जो मर्द एक बार धोखा दे जाए उस पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए। इस बार उसे बार बार एक चेहरा याद आ रहा था और वो बार बार उसे भुलाने की चाह में थी। ये रूह बाहर से जी रही है, ये जिस्म अंदर से मर गया है। कुछ हफ्ते बाद इस हॉस्पिटल में सबसे अच्छा डॉक्टर कौन है? वो शख्स रिसेप्शनिस्ट के सामने पिछले 5 मिनट से यही सवाल कर रहा था।
पर बहुत से डॉक्टर हैं, आपने किस सिलसिले में मिलना है? आप मुझे नाम बताएं ना अच्छे डॉक्टर्स के। उन्होंने अपनी वो बेस्ट स्माइल दी थी कि सामने खड़ी सिस्टर ब्लश करते हुए सबके नाम बताना शुरू हो गई। डॉक्टर इब्रार, डॉक्टर मरियम, डॉक्टर निघत, डॉक्टर जुल्करनैन, और उनकी लॉन्ग लिस्ट खत्म नहीं हो रही थी कि इंटर्नीस भी वहाँ अपनी अपनी ड्यूटी की रिपोर्ट लिए खड़ी हो गई थी। नहीं नहीं, बेस्ट डॉक्टर, डॉक्टर सना, डॉक्टर समी, डॉक्टर नहीं सिस्टर इस हॉस्पिटल के। हेलो सर, इस हॉस्पिटल में सभी अच्छे डॉक्टर्स हैं सिवाय एक बददिमाग के। और सामने खड़े शख्स की आंखों में एक ही चेहरा रूनुमा हुआ था। डॉक्टर खड़ूस की बात कर रही हो सुंदस? नहीं, डॉक्टर हिटलर। वो इंटर्नीस की हंसी बंद हुई थी जब उनके सामने से मीटिंग रूम से तमाम सीनियर डॉक्टर बाहर आए थे बातें करते हुए। आपको किससे मिलना है? डॉक्टर वो कहते कहते रुके थे जब अनुषे बाकी डॉक्टर्स को ब्रीफ देते हुए अपने केबिन की तरफ मुड़ी थी। अनुषे, हाय। फहाज की एक्साइटेड आवाज ने तो सब स्टाफ, डॉक्टर्स और वहाँ के अमले को शॉक कर दिया था। वहाँ के हेड का नाम इतनी बेतकल्लुफी से लेकर खुद अनुषे का वजूद साकिन हो गया था। पीछे पलटी नहीं थी मगर वो इस आवाज को पहचान गई थी जिसने रातों की नींदें खराब कर दी थी पिछले कुछ हफ्तों से। फहाज। वो टर्न हुई तो फहाज साहब आगे बढ़े थे और कुछ ही दूरी पर उनके ही बैग के साथ अटकने से वो लड़खड़ाए थे जिन्हें थामने के लिए अनुषे जल्दी से आगे बढ़ी थी। आर यू ऑल राइट फहाज? अनुषे ने बेसाख्ता पूछा था। हाँ, अब ठीक हूँ। अनुषे के कंधे पर हाथ रखे वो खड़े हुए थे। उनकी बात ने अनुषे को ठीक उसी दिन की तरह पैरालाइज्ड कर दिया था। उन्हें पता नहीं था कि पीछे एक ऑडियंस उन्हें सांस रोके देख रही थी। फहाज, मेरी वेस्ट से हाथ हटा सकती हैं अब आप? ओह सो सॉरी। वो नर्वस हो गई थे मगर चेहरे की मुस्कुराहट वही थी। मेरी दी हुई पाजेब अभी तक पहन रखी है तुमने? फहाज ने शॉक्ड होकर पूछा था। जो घबराहट उनके चेहरे पर वो और मुस्कान में बदल गई थी और अब अनुषे का चेहरा लाल हो गया था। इस कदर पाकीज़ा मोहब्बत की है तुमसे? सर उठाकर देखा भी तो सिर्फ पाँव तक। वो एक्चुअली शी इज स्ट्रीमिंग। डॉक्टर अनुषे और नर्वस? वो दूर खड़े इंटर्न कोसिप कर रहे थे जिनको सुनकर पलवशा आगे बढ़ी थी। सर, आप वेटिंग रूम में वेट कीजिए अगर आपने डॉक्टर अनुषे से अपॉइंटमेंट ली है। वो और नर्स फहाज को वेटिंग रूम का रास्ता दिखा रही थी और फहाज साहब जो बहुत मायूस हो गए थे जब अनुषे टर्न हुई थी वापस। ओके, फहाज ने आहिस्ता आवाज में कहा और साथ चल दिए थे उनके पीछे। इन्हें मेरे केबिन में ले जाएं डॉक्टर पलविशा। अनुषे जल्दी से टर्न हो गई थी। इन डॉक्टर्स के साथ दूसरे वार्ड्स में चली गई थी। डॉक्टर अनुषे का केबिन। बच्चों जैसी एक्साइटमेंट को छुपाते हुए उन्होंने पूछा था डॉक्टर पलवशा को, जो कभी इनको देख रही थी तो कभी डॉक्टर अनुषे को। वाओ, दैट वाज अनएक्सपेक्टेड। ये सीरियसली? कम ऑन गाइस, होंगे कोई ओल्ड पेशेंट, इसमें ऐसे हंस क्यों रहे हैं? हो सकता है, वरना डॉक्टर अनुषे किसी को अपने केबिन में वेट करने का नहीं कहती। बैक टू वर्क इंटर्नीस। पलवशा वापस आ गई थी। सो डॉक्टर अनुषे, आपका केबिन भी देखना नसीब हुआ। फहाज ने अपना बैग साथ खड़ा कर दिया था सोफे के और खुद को कोट उतार कर पूरे केबिन को देखने लगे थे, खासकर सामने वॉल पर लगे उनका असासा, उनकी कामयाबियों के असनाद और उनके अवार्ड जो बता रहे थे डॉक्टर अनुषे का अब तक का सफर। रहा नहीं गया तो फहाज इस वॉल के पास चले गए थे। बहुत से फोटो फ्रेम को देखकर वो खुद भी बहुत फख्र महसूस कर रहे थे। चलते चलते वो वापस डेस्क के पास आ गए थे और नेम प्लेट को उठाने के लिए हाथ आगे बढ़ाया जब केबिन का दरवाजा ओपन हुआ था। प्रोफेसर फहाज। अनुषे ने डोर बंद कर दिया था। डॉक्टर अनुषे कैसी हैं? वो 2 कदमों के फासले को भी खत्म कर चुके थे। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? और यहाँ खैरियत से? वो आगे बढ़कर अपनी चेयर पर जाकर बैठ गई थी। फहाज साहब लेक ऑफ रिस्पॉन्स पर डिसअपॉइंट तो हुए थे मगर वो कर भी क्या सकते थे इस वक्त। सो वो भी डेस्क के साथ सोफे पर जाकर बैठ गए थे। मैं भी ठीक हूँ, दरअसल आपसे मिलने मैं पाकिस्तान किसी काम से आया था। ओह, उन्हें क्यों मायूसी हुई थी? उन्हें क्यों लगा था कि प्रोफेसर फहाज उनसे मिलने आए होंगे?
میں نے واپس جانا تھا سو سوچا کہ آپ سے ملاقات کروں، معذرت کروں اٹلی میں جو کچھ بھی ہوا۔ آپ سب کو کیا ہوا ہے؟ وہاں وہاب صاحب بھی بار بار فون کر کے، کیا وہاب نے فون کیا؟ جگہ سے اٹھ کر بالکل ڈیسک کے قریب کھڑے تھے وہ۔ جی ان کا فون آیا تھا۔ اور اس کے پاس آپ کا نمبر کیسے گیا؟ یہ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے، میرا سیل نمبر آپ کی فیملی میں سے صرف آپ کے پاس تھا۔ بات کرتے کرتے پھر سے ان کا سیل رنگ ہوا تھا۔ سی پھر سے کال آ رہی ہے، 1 منٹ۔ مگر فحاش نے موبائل پر کال پک کر کے اسپیکر پر لگا دیا۔ ہیلو ڈاکٹر انوشے، میں جانتا ہوں ڈسٹرب کر رہا ہوں، مگر کیا ہم کہیں باہر مل سکتے ہیں؟ میں آج رات کی فلائٹ سے واپس آ رہا ہوں، پلیز انکار مت کیجیے گا، ہم تو رشتے دار بھی ہیں۔ انوشے ان کی بلنٹ آفر پر شوق نہیں تھی جتنا فحاش کے ری ایکشن نے انہیں حیران کر دیا تھا جب انہوں نے اپنی بند مٹھی کو ڈیسک پر مارا تھا۔ کون سی رشتے داری کہتے ہیں کہ باہر ملنا لازم ہے مسٹر وہاب؟ فحاش نے جیسے ہی کہا تھا وہاب کے طرف خاموشی تھی۔ What the hell فحاش، تم وہاں؟ اوہ لیٹ می ایکسپلین یار، وہ ہڑبڑا اٹھے تھے۔ وہ تو میں واپس آ کر خود ہی اگلوا لوں گا تجھ سے، دوبارہ اس نمبر پر تمہاری کال نہ آئے۔ واٹ؟ انوشے نے موبائل واپس پکڑنے کی کوشش کی تھی جب فحاش نے واپس لے لیا تھا اور وہاب کے نمبر بلاک لسٹ پر ڈال دیا تھا۔ یو نو واٹ پروفیسر فحاش، فرسٹ ٹائم کسی نے اس طرح سے کنٹرولنگ کرنے کی کوشش کی ہے میری زندگی میں۔ وہ غصے سے بولی، لک آئی ایم سوری۔ وہ جیسے ہی واپس بیٹھے تو دروازہ اوپن ہوا تھا، وارڈ بوائے جوس کے گلاس اندر لے کر آیا تھا۔ آپ یہاں آئے کیوں ہیں؟ انوشے نے اور سختی سے پوچھا تھا۔ کیبن میں پھر سے وہ دونوں تھے۔ میرا آنا اتنا برا لگا ہے تمہیں؟ تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ جو اس کمینے نے کہنے میں 1 سیکنڈ نہیں لگایا وہ مجھے کہنے میں 3 ہفتے لگ گئے۔ تو سنو، میں اٹلی سے لمبی فلائٹ لے کر سیدھا یہاں آیا تھا تاکہ تم سے پوچھ سکوں کہ کہیں باہر چل کر کھانا کھائیں یا چائے پئیں، کیونکہ میں گلٹ میں ہوں جب سے تم ایسے واپس آئی ہو۔ ناؤ ہیپی؟ میں یہاں اور رک کر تمہیں پریشان نہیں کرنا چاہتا۔ وہ اٹھے تھے، اپنا بیگ کا ہینڈل پکڑا اور دروازے کا ہینڈل پکڑا تھا کھولنے کے لیے جب انوشے کی نرم سکون بخشتی آواز ان کے سانسوں سماعتوں میں رس گھول رہی تھی۔ اچھا، بنا وعدہ پورا کیے جا رہے ہیں؟ ڈنر ویسے بھی ادھار ہے۔ پروفیسر صاحب اتنا ادھار اچھا نہیں ہوتا۔ اگر آپ یہاں انتظار کریں تو میں اپنے 2 پیشنٹ کو دیکھاؤں۔ ابھی وہ دور تھے اور ابھی پروفیسر فحاش کے ہاتھ پر ہاتھ رکھے ہینڈل کھول کر باہر چلی گئی تھی۔ میرا انتظار کیجیے گا اور جوس پی لیں۔ وہ وہاں سے چلی گئی تھی۔ اف یا اللہ، روکا ہوا سانس انہوں نے لیا تو اپنے دل پر ہاتھ رکھ لیا تھا۔ یہ ہارٹ کی ڈاکٹر میرا ہارٹ فیل کروا کے چھوڑیں گی۔ اور انوشے نے سچ میں دوسری بار سرپرائز کر دیا تھا فحاش کو۔ پہلی بار جب شاپنگ خود سے کی تھی، اس وقت جب فحاش کو کوئی امید نہیں تھی، اور آج جب وہ سب امیدیں چھوڑ چکے تھے، اگین ڈاکٹر انوشے نے انہیں لاجواب کر دیا تھا۔ خواہشیں، انتظار اور یقین، وسوسے بے شمار اور یقین۔ فرحاد آپ آئے نہیں، میں انتظار کر رہی ہوں۔ کال ملتے ہی صبیحہ نے کہا، کیوں؟ میں نے آنا تھا، مجھے پتا نہیں تھا، میں آفس کے کسی کام میں مصروف ہوں۔ فرحاد پلیز، آپ کا جو غصہ ہے وہ مجھ سے ہے، میری فیملی کو اس طرح انسلٹ مت کیجیے، سب انتظار کر رہے ہیں۔ وہ روم میں چلی گئی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی باتیں کوئی اور سنے۔ کیوں؟ بس تم انسلٹ کر سکتی ہو میری فیملی کی، میری خالہ کی۔ فرحاد، میں نے ایکسکیوز کر لیا تھا انکل آنٹی سے، مگر انوشے خالہ سے نہیں کیا تھا۔ میں نے نکاح کے وقت بھی دیکھا تھا، وہ تمہاری بدتمیزی کے باوجود بھی تمہیں اتنی چاہ سے ملی اور تم ان کے گلے لگتے ہوئے تمہارے تاثرات دیکھ لیے تھے میں نے۔ فرحاد نے اپنی سیکرٹری کو باہر بھیج دیا تھا۔ فرحاد، میں موم سے کہتا ہوں ڈرائیور کو بھیج دیں گی، رات کو میرا ویٹ مت کرنا، لیٹ آؤں گا۔ فون بند ہو گیا تھا اور وہ موبائل کان پر لگائے وہیں کھڑی رہ گئی تھی۔ کیا ہوا بیٹا؟ فرحاد کب آ رہا ہے؟ نازنین نے روم میں داخل ہو کر پوچھا۔
وہ کہہ رہے ہیں کچھ امپورٹنٹ کال آ گئی تھی، ابھی آفس ہیں، کہہ رہے تھے لیٹ آئیں گے تو میں نے منع کر دیا، میں خود چلی جاؤں گی ڈرائیور کے ساتھ، صبیہ کہہ کر چلی گئی تھی۔ نازنین بیگم کو پہلے نہیں مگر اب شک ہو رہا تھا اور وہ سیدھا بی جان کے کمرے میں گئی تھی۔ نازنین بیٹا، آج پہلا ماہ ہے سبھی کا اس نئے رشتے میں، اب بیٹی بہو بن گئی ہے اور بہو کا بار بار پیچھا کرنا اچھی بات نہیں ہے، اسے وقت تو میری بچی، یہی تو وقت ہے جب وہ سمجھے گی کہ اس نے گھر کو بسانا ہے یا بکھیرنا ہے۔ بی جان نے اپنی تسبیح کو سائڈ پر رکھ کر نازنین بیگم کو بہت پیار سے سمجھایا تھا۔ صبیہ کے میکے میں بہت سی باتیں ہوئی تھی، فرحاد کے نہ آنے پر بہت لوگ غصہ بھی تھے فرحاد کی اس لاپرواہی پر، مگر جس طرح صبیہ نے پردہ ڈالا اور سب کے سوالات کا مسکرا کر جواب دیا، اس سے ثابت ہو رہا تھا کہ وہ اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، وہ اپنا گھر فرحاد کے ساتھ بسانا چاہتی ہے۔ روحان بیٹا، کتنے دن سے دیکھ رہی ہوں تم ایسے بجھے بجھے سے ہو، کیا بات ہے؟ نہ اپنے ڈیڈ کے گھر گئے ہو نہ بی جان کے طرف، سب خیریت ہے؟ امبر نے روم لائٹس آن کر دی تھی۔ موم پلیز لائٹ بجھا دے، ڈسٹرب کر رہی ہیں۔ کشن آنکھوں پر رکھ کر روحان نے لائٹ تو بلاک کر دی مگر امبر نے وہ کشن بھی کھینچ لیا تھا۔ بس کر جاؤ اور بتاؤ کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں موم، بس ایسے ہی، طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ امبر نے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر بخار چیک کیا تو کافی گرم تھا۔ تمہیں تو بخار ہے بہت تیز اور تم نے بتایا نہیں، ایک تم اور دوسرا تمہارا باپ کہاں غائب ہے، نہ اپارٹمنٹ میں ہے اور نہ ہی کسی کو کچھ خبر۔ تمہارے باپ کی عیاشیاں نہیں گئی، اب تو سدھر جائے۔ امبر کہاں سے شروع ہوئی کہاں ختم ہوئی اسے خود نہیں پتا تھا۔ کس طرح کی عیاشیاں موم؟ انہوں نے تو زندگی انجوائے کی ہی نہیں۔ آئی مین لک ایٹ یو، آپ نے شادی کر لی، دوسری شادی سے آپ کے 2 بچے ہیں، مگر ڈیڈ، انہوں نے ساری زندگی تنہا گزار دی، اسے آپ عیاشی کہتے ہیں؟ میں نے انہیں نہیں دیکھا زندگی انجوائے کرتے ہوئے، سو پلیز انہیں بیڈ گائے بنانا بند کر دیجئے۔ میں یہاں صرف آپ کے ساتھ اریبہ کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنے آیا تھا، اپنے ڈیڈ کی انسلٹ سننے نہیں۔ لٹرلی فرسٹ ٹائم روحان نے اپنے ڈیڈ کو ڈیفینڈ کیا تھا۔ ڈور پر کھڑی اس کی بہن اریبہ اور اسٹیپ ڈیڈ فرحان اتنے ہی شوکڈ ہوئے تھے جتنے کمرے میں کھڑی امبر۔ روحان اٹھ کر اپنا والیٹ اور کار کیز اٹھا کر وہاں سے چلا گیا تھا، مگر ایٹ لیسٹ کسی نے تو امبر کو آئینہ دکھایا تھا۔ یہ وہاں کیسے پہنچ گیا؟ اسے اتنا دور تو کر دیا تھا انوشے کی سوچ سے، پھر بھی یہ سب کیسے ہوا؟ گلدان کو انہوں نے جیسے ہی دیوار پر مارا تھا، فہاج کا فوٹو فریم نیچے گر گیا تھا۔ لڑکی تو گئی ہی گئی، دوست بھی گیا ہاتھ سے، شٹ! اور ان کے سیل پر کال آ گئی تھی فہاج صاحب کی، وہ ڈرتے ہوئے اٹھا نہیں پا رہے تھے جب انہیں میسج موصول ہوا۔ فون اٹھا لے، ابھی صرف بات کروں گا، مجھے مجبور مت کر کے وہاں آ کر تو لگاؤں تجھے۔ اور میسج پڑھتے ہی انہوں نے فون اٹھا لیا تھا۔ فہاج، میں انوشے کا نمبر ڈیلیٹ کر دیا، پھر 2 ہفتے میرے اپارٹمنٹ میں میرے لیے نہیں مجھ پہ پہرا دینے کے لیے رہ رہے تھے، مجھے ہر پل ہر لمحے انوشے کے خلاف کرتے رہے تاکہ میں سالوں تک سوچ نہ سکوں، اور اب مجھے پتا چل رہا ہے تم اسی عورت کو اپروچ کر رہے ہو جس سے بات کرنے پر بھی تم نے مجھے میری فیملی اور بچوں کی عزت، ریپوٹیشن اور سوسائٹی کا تانے دے دے کر وہی بٹھا دیا تھا آلموسٹ۔ فہاج نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا اور لمبا سانس لیا تھا۔ وہاب، کہہ دے، جو میں سوچ رہا ہوں وہ غلط ہے، جھوٹ ہے، تو نے مجھے اس لیے منع کیا تاکہ تو فہاج میری بات سن لے، ہاں یا نہ وہاب؟ وہ خاموش ہو گئے تھے اس وقت۔ ہاں۔ کیوں؟ ان کا لہجہ مایوس کن تھا۔ طلاق کے بعد امبر کے بعد یہ پہلا رشتہ، اور انوشے وہ دوسری عورت تھی جن کے لیے وہ ہر حد پار کر رہے تھے، کیونکہ فہاج میں انوشے کو شادی کا کہنا چاہتا تھا۔ مجھے پتا تھا تو بھی انٹرسٹڈ ہے، مگر میں جانتا تھا تو کبھی اپنی پسند یا شادی کا نہیں کہے گا، کیونکہ تو امبر اور اپنے بچوں کے سوا کبھی کسی کا سوچ ہی نہیں پایا۔ میں جانتا تھا تو آگے قدم نہیں بڑھائے گا، اسی لیے میں نے نمبر ڈیلیٹ کر دیا، کیونکہ میں خود بھی شاکڈ ہو گیا تھا جب تو نے ٹکٹ دکھائی۔ آئی ایم سوری یار۔ یو نو واٹ وہاب،
یہ ہماری آخری بات تھی، اور اگر تو نے کبھی میری عزت کی ہے تو دوبارہ انوشے کو اپروچ نہ کرنا اور نہ ہی مجھ سے کبھی رابطہ کرنا۔ جب میں واپس آؤں تو اپارٹمنٹ سے چلے جانا۔ خدا حافظ۔ فہاش نے غصے سے فون بند کر کے نمبر بلاک کر دیا تھا اور خود ہی چہرے پر غصے کے بعد مسکان آ گئی تھی۔ ڈاکٹر انوشے آپ کے پیچھے پیچھے سب جھوٹ بول کر پاکستان آ گیا، دوست چھوٹ گیا برسوں پرانا، اب آگے کیا ہوگا میرے ساتھ؟ اپنا کوٹ اتار کر سائڈ پر رکھ دیا تھا۔ جوس پینے کے بعد وہ کب صوفے پر لیٹے اور ان کو نیند آ گئی ان کو خبر نہ ہوئی۔ انوشے پچھلے 1 گھنٹے سے یہی ہوں یار، اتنی باتیں تو مجھ سے آج تک نہیں کی ہوں گی جتنی اب کر رہی ہو۔ طاہر نے میگزین چھین لیا تھا۔ اسی وقت پلوشا بھی آ گئی تھی غصے میں۔ سیریسلی انوشا، شام ہونے کو آ گئی ہے، تم ابھی تک کیبن میں واپس نہیں گئی؟ وہ صاحب انتظار کر رہے ہیں یار۔ او کون شخص؟ انوشے واٹ؟ کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ انوشے ونڈو کی طرف چلی گئی تھی اور اب انہیں احساس ہو رہا تھا کہ ٹائم واقعی بہت ہو گیا تھا۔ کچھ گھنٹے پہلے وہ فہد کو کیبن میں چھوڑ کر آئی تھی۔ کیا مطلب یار؟ مجھے یہی نہیں پتا کہ ایک دل کر رہا ہے کہ میں فہد کے ساتھ باہر کہیں جاؤں مگر دماغ نہیں مان رہا۔ مگر کیوں؟ کیا تم جانتی ہو؟ اگر جانتی ہو تو باہر جانے میں حرج نہیں ہے۔ یہ ڈیٹ شیٹ ہے، طاہر نے ٹیز کرتے ہوئے پوچھا تھا۔ وہ فرحات کے سسرال میں سے ہیں، فرحات کے وائف کے ماموں۔ اوہ واو! ان دونوں کے ریئیکشن الگ الگ تھے۔ مسئلہ کیا ہے؟ وہ اگر یہاں آئے ہیں تو تمہیں ان کو ڈنر بریک فاسٹ وغیرہ کروانا چاہیے انوشے، رشتے دار ہیں۔ طاہر مجھے لگتا ہے فہد کا موٹو کچھ اور ہے، لائک جیسے انہوں نے ایئرپورٹ پر کہا تھا کہ ڈاکٹر انوشے اور پروفیسر کی ملاقات ختم ہوئی ہے، اس کے بعد فہد انوشے کی ملاقاتیں شروع ہوں گی۔ اور what the seriously؟ طاہر جیسے ہی اچھلی تھی، ہنستے ہوئے پلوشا کے بھی وہی تاثرات تھے۔ اس عمر میں ہینکی پینکی، یو مین ٹو سے ڈاکٹر اینڈ پروفیسر؟ دس ساؤنڈز ہاٹ۔ ہولڈ آن طاہر پلیز، وہ رشتے دار ہیں اور ایسا مجھے لگا تھا، کیا پتا ایسا نہ ہو۔ ایگزیکٹلی طاہر، انوشے تم ان کی اچھی خاطرداری کرو، آئی تھنک تم کچھ زیادہ سوچ رہی۔ انوشے کو بہت دیر تک سمجھ آیا، اسے تب بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کیا تم میرے کیبن میں جا کر ایکسکیوز نہیں کر سکتی پلوشا؟ کہہ دینا میں آپریشن میں مصروف ہوں۔ نو نو نو، پلوشا کہیں نہیں جائے گی، تم جاؤ گی اور انہیں یہاں پاکستان گھماؤ۔ جاؤ یار۔ 1 منٹ، یہ ہنس کیوں رہی ہو؟ کچھ ایسا ویسا مت سوچو، کم سے کم ہماری اس عمر کا لحاظ کرو۔ ہا ہا ہا، عمر کو گولی مارو، جوان دلوں کو دیکھو، جاؤ جاؤ جلدی سے۔ انہوں نے انوشے کو روم سے باہر بھیج ہی دیا تھا، جو آج اپنے کیبن میں جانے سے پہلے گھبرا رہی تھی۔ ہر کسی سے گریز مت کیجیے، ہر کوئی بے وفا نہیں ہوتا۔ پروفیسر فہد، وہ کہتے کہتے رک گئی تھی۔ فہد کو یوں پرسکون سوتے دیکھ وہ بنا شور کے اندر داخل ہوئی تھی، اور جب ڈیسک پر بیٹھ کر اس نے مکمل طور پر فہد کو دیکھا اور ساتھ اس بیگ کو، اسے وہی باتیں یاد آ رہی تھی جو کچھ دیر پہلے فہد نے کہی تھی۔ مجھے کیوں لگ رہا ہے یہ یہاں کسی کام کے لیے نہیں آئے تھے بلکہ اپنی بات مکمل نہ کر سکی تھی۔ فہد کے کھلے منہ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی تھی، اور اٹھ کر فہد کے تھوڑی کے نیچے اپنی انگلیاں رکھ کر آہستہ سے منہ بند کرنے کی کوشش کی تھی۔ جب ان کا منہ بند ہو گیا تو وہ پیچھے ہاتھ ہٹا چکی تھی اور منہ پھر سے کھل گیا تھا۔ تیسری بار بھی جب وہ منہ کھل گیا تو وہ اور جھکی تھی، اور اسی وقت دروازہ کھل گیا تھا۔ ڈاکٹر انوشے جلدی سے پیچھے ہو کر اپنی چیئر کی طرف بڑھی تھی اور فہد کی آنکھیں بھی کھل گئی تھی۔ اوہ شٹ، گلاس لگ گیا تھا۔ فہد نے ٹوٹے ہوئے کانچ کو پیچھے کر دیا۔ ان دونوں کو ابھی ایک ساتھ اتنے پاس دیکھ کر وہ دروازے پر کھڑے ڈاکٹر غصے سے اندر داخل ہوئے تھے۔ ڈاکٹر انوشے، جی ڈاکٹر اسرار۔ 1 منٹ ڈاکٹر، انہیں چوٹ آئی ہے، پہلے جلدی سے اسے صاف کر لیجیے۔ ڈاکٹر اسرار کو ٹوک دیا تھا فہد نے۔ انوشے کا ہاتھ اسٹل ان کے ہاتھوں میں تھا۔ اٹس اوکے، میں ٹھیک ہوں، آپ بیٹھیں۔ فہد سے اپنا ہاتھ چھڑا کر وہ واپس اپنی چیئر پر جا کے بیٹھی تھی۔ انوشے، آئی ایم سوری میں نے ڈسٹرب کیا، دراصل میں سوچ رہا تھا کہ آج کہیں باہر چلے۔ سیریسلی ڈاکٹر اسرار؟ وہ انوشے، ہم سب ڈاکٹرز نے پلان بنایا تھا۔ اٹس
डॉक्टर अनुशे फोर्जू, डॉक्टर इसरार, बाकी सब डॉक्टर से कह दीजिएगा कि मैं पहले ही प्लान बना चुकी हूँ। अनुशे ने दांत दबाते हुए जवाब दिया था। ना ही वो फहाज के लिए गुस्सा करना चाहती थी, ना ही फहाज के सामने। जिस तरह डॉक्टर इसरार ने उसे बाहर जाने का कहा, उससे उनकी इतनी जुर्रत पर गुस्सा आ रहा था। वो बेतकल्लुफ लोगों को प्रोफेशन में पसंद नहीं करती थी, बिल्कुल भी नहीं। चले, अनुशे ने अपनी गाड़ी की चाबी, मोबाइल और पर्स उठाकर प्रोफेसर साहब की तरफ देखा था। चले ऐसे सफर पर निकले जिससे वापसी ना हो। मुझे लगा था हम किसी होटल में जा रहे हैं डिनर के लिए। ओ, मुझे लगा था कि यहाँ वॉक कर लेते। यहाँ एक ढाबा है, वहाँ बहुत अच्छा खाना होता है। कहाँ? इस समंदर किनारे। ओके। वो दोनों गाड़ी से उतर गए थे। कुछ कदम चलने पर अनुशे और फहाज इस ढाबे पर चले तो गए थे, मगर अनुशे ऐसे बिहेव कर रही थी जैसे पहली बार आई हो। कुछ ऑर्डर करें? मुझे ज्यादा पता नहीं। मैं ढाबे का मुलाजिम जैसे ही वहाँ आया था, फहाज ने उससे बेस्ट डिश पूछने के बाद खुद ही ऑर्डर दे दिया था। वो कहीं ना कहीं समझ गया था कि अनुशे क्यों इस जगह लाई जहाँ पब्लिक भी कम थी और रोशनियाँ भी। आप खा नहीं रही? आपने सही कहा था, खाना सच में अच्छा है। ये कबाब चेक करें। फहाज ने खुद से अनुशे की प्लेट में खाना डाला था। वो जो शहर के टॉप डॉक्टर थी, वो जो हाइजीनिक पर लेक्चर देती आई, आज वो ऐसे बैठी थी। हिचकिचाहट हो रही थी और फिर उन्होंने भी खाना शुरू कर दिया। वो खाना खा भी रही थी फहाज को देखते हुए। आप ऐसे खाना खा रही हैं जैसे दिनों से भूखी हो। हा हा हा, ऐसा ही समझ ले। यूनिवर्सिटी में जिन बच्चों का लास्ट सेमेस्टर है, उनके पेपर वर्क में रात गुजर जाती है। अभी भी सुबह चाय का कप पिया था या जूस का गिलास। ओ, वो शर्मिंदा हुई थी इतनी देर इंतजार करवाने पर। आई एम सो सॉरी। इट्स ओके, आप ड्यूटी पर थी। इन दोनों ने इसके बाद खामोशी से ही खाना खाया था। आप खाते खाते रुक गई। अनुशे ने सरगोशी की थी। आप ऐसे देख रही हैं मुझे, और मुझे समझ नहीं आ रही सांस लूं या अगला निवाला। और एक बात जिस पर अनुशे पीछे हो गई थी और नजरें भी झुका ली थी उसने। देखिए, यूं ना देखिए हमको, देखिए फिर भटक रहे हैं हम। बिल में पे करूंगी, आप मेहमान हैं। मुझ पर एक और उधार चढ़ाना चाहती हैं? नो वे। उन्होंने जल्दी से अपना वॉलेट निकाला था और जो करेंसी नोट निकले थे वो देखकर ढाबा ओनर ने हैरानगी से देखा था उन दोनों को। साहब कहाँ घूम रहे हैं? पाकिस्तानी रुपए दें। ओह, हा हा हा, ये लीजिए। हंसते हुए वहां से पैसे देकर निकल आई थी, पीछे पीछे फहाज साहब। यकीनन मेरा खुदा मेहरबान है मुझ पर। मेरी दुनिया में तेरी मौजूदगी यूं ही तो नहीं।